अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर अब्दुल वहीद फ़ातिम। इस वक्त हम मौजूद हैं कालवेट एनिमल रेस्क्यू सेंटर पे और इस लॉकडाउन के दौरान कालवेट एनिमल रेस्क्यू सेंटर ने अपने वेटरनेरियन को प्रमोट करने के लिए पूरे पाकिस्तान के डॉक्टर्स को आगे लेके आने के लिए उनकी ट्रेनिंग सेशन के लिए ऑनलाइन एक पोर्टल अपना ओपन किया है, जिसका नाम उन्होंने डीजी वेट रखा है। डीजी वेट एक पूरा डिपार्टमेंट है जिसके अंदर मुख्तलिफ़ तरीक़ों से डिजिटल स्किल्स को यूज़ करते हुए या टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए हमने अपने वेटरनेरियन को, एनिमल लवर्स को और उन तमाम लोगों को जो जानों के शोबे से मुतल्लिक हैं उनको एक गाइडलाइन देने के लिए वीडियो लेक्चर्स का बाकायदा तौर पे आगाज़ कर दिया। सबसे पहले मैं अपना तारुफ़ करवा दूँ। डॉक्टर अब्दुल वहीद फ़ातिम मेरा पूरा नाम है। मैं पिछले को 3 साल से कालवेट कंपनी को एज ए SMC प्राइवेट लिमिटेड पूरे पाकिस्तान में रन कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और अभी हमने लॉकडाउन के दौरान ये ज़रूर महसूस की कि वो तमाम वेटरनेरियन जो हमारे पास फ़िज़िकली आ जाते हैं, हमारे पास इंटर्नशिप करते हैं, ट्रेनिंग करते हैं, वो तो उससे फ़ायदा हासिल कर लेते हैं। वो तमाम वेटरनेरियन जो इस शहर से रह जाते हैं और वो तमाम एनिमल लवर जो हमारे गाइडलाइन से रह जाते हैं, तो उनके लिए हमने डीजी वेट स्किल्स के नाम से एक पूरा इदारा ओपन किया है। उसके अंदर आज हम सब पूरे पाकिस्तान के लोगों को खुशामदीद कहते हैं। हमारा आज का जो पहला टॉपिक है उसकी तरफ चलते हैं। वो हमारा पहला टॉपिक है 10 वेज़ टू कीप योर कैट हैप्पी। इसके अंदर अगर हम बात करें तो ये वो 10 तरीके हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं जिनके ऊपर अमल करके आप अपनी कैट को मुकम्मल तौर पे सेहतमंद रख सकते हैं और मुकम्मल तौर पे खुश रख सकते हैं। तो ये हमारे साथ ये इंटर्नशिप कर रहे हैं, ऑनलाइन इंटर्नशिप कर रहे हैं डीजी वेट स्किल्स में बिलाल हैदर हैं, जिनका 6वां सेमेस्टर है। ये उनकी काविश है, ये उनकी मेहनत है कि उन्होंने ये प्रेजेंटेशन बनाने में हमारे साथ कोऑर्डिनेट किया और हमारे साथ हेल्प की, और इसके अंदर बाकी वीडियोस को भी इंशाल्लाह हम आगे लेके चलेंगे। तो चलते हैं जी दोस्तों। पहला टॉपिक जिसके ऊपर हम तवज्जो दे के एक कैट को सेहतमंद रख सकते हैं, वो पहला टॉपिक है अटेंशन। अगर हम अपनी कैट को मुकम्मल अटेंशन देते हैं, तवज्जो देते हैं, कोई भी शय हो, कोई भी मखलूक हो, वो तवज्जो की मोहताज है। एक बीमार है, वो बीमारी की हालत में उसको हमेशा तवज्जो चाहिए। अगर एक अटेंशन, तवज्जो, एक्स्ट्रा केयर ये चीज़ें दी जाएं तो उसको बीमारी से सेहतमंद, बीमारी से रिकवरी की तरफ भी ला सकते हैं, और अगर वो सेहतमंद है तो उसको बीमार होने से बचा सकते हैं। और अगर वो सेहतमंद है लेकिन खुश नहीं रहता तो उसको खुश करने में भी हम हेल्प कर सकते हैं। उसके बाद ये अभी इस तस्वीर के अंदर आप देख सकते हैं कि एक पेट ओनर ने अपने पेट को बड़े पोलाइट वे से, बड़ी मोहब्बत के अंदाज से उसको लिया हुआ है, गोद में लिया हुआ है, और इस तरीके से उसने अपनी कैट को टाइम देकर, अटेंशन देकर, तवज्जो देकर खुश रखने के काबिल बनाया। दूसरी चीज़ है ट्रीट्स। ट्रीट्स के अंदर कुछ टॉयज़ भी आते हैं और इसके अलावा जो खुश करने में हेल्प करते हैं, लेकिन इस टॉपिक के अंदर या इस स्लाइड के अंदर हम ये आपको बताना चाह रहे हैं कि कैट्स को या किटन्स को ट्रीट्स के ज़रिए भी खुश रखा जाता है। अब ट्रीट्स मोस्टली जो होते हैं उसके अंदर बिस्किट और जेली, ये दोनों चीज़ें मिक्स होती हैं। तो वो किटन्स या जेलीज़ या कैट्स जिनको ट्रीट्स का इस्तेमाल किया जाता है हफ़्ते में 1 दफ़ा या हफ़्ते में 2 दफ़ा, इस तरीके से भी उनको खुश रखा जा सकता है। ये अभी स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कुछ ट्रीट्स हैं जिनकी तस्वीरें यहाँ पे अटैच की हैं ताकि आपकी मुकम्मल रहनुमाई की जा सके। इसके अलावा ये जेली फूड है। मैं जो रिकमेंड करता हूँ ज़्यादातर ब्रिट का एक जेली फूड है, उसके अंदर किटन का अलग है और अडल्ट कैट का अलग है, और इसके अंदर फिर मुख्तलिफ़ फ्लेवर हैं, फ़िश फ्लेवर है, चिकन फ्लेवर है, बीफ है। तो ये मुख्तलिफ़ फ्लेवर होते हैं, ये कैट की नेचर पे डिपेंड करता है। तीसरा पॉइंट है मसाज। बॉडी के ऊपर कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं कैट्स के, जैसे फोरहेड है, शिन के नीचे वाला पार्ट है, उनके ऊपर अगर हम सही तरह फोकस करें तो हम लाजमी तौर पे अपनी कैट जो है उसको खुश भी रख सकते हैं
اور وہ جو کیٹ ہے اگر وہ اگریسو ہے تو اس کو اگریسو بیہیویئر کو آہستہ آہستہ کام ڈاؤن کی طرف لے کے آ سکتے ہیں۔ تو یہ تصویروں میں دیکھیں جس طرح ایک پیٹ اونر نے اپنی کیٹ کے چن والا جو پورشن ہے وہاں پہ ہلکا ہلکا رب کر کے مساج کر کے اس کو اس قابل بنایا کہ اس کے اگریسو بیہیویئر کو ختم کیا ہے۔ اس طریقے سے کوئی بھی پیٹ اونر ان چیزوں پہ عمل کر کے اپنے اس بیہیویئر کو اگریسو بیہیویئر کو اپنے پیٹ کے ختم کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد چوتھا پوائنٹ آتا ہے گرومنگ کا۔ گرومنگ ایک لارج بریڈ، اسمال بریڈ اور ٹرپل کوٹ جتنی کیٹس ہیں ان کے اندر تو بہت زیادہ ضروری ہے۔ ڈبل کوٹس میں بھی یہ ریکمینڈڈ ہوتا ہے۔ گرومنگ کے اندر ہیئر کٹ اگر ٹائم پہ ہو جائے، اس کے علاوہ ایئر کلیننگ ٹائم پہ ہوتی رہے، نیل ٹریمنگ ٹائم پہ ہوتی رہے، تو یہ وہ چیزیں ہیں، کومبنگ ڈیلی ہوتی رہے، تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ہم کیٹ کو خوش رکھ سکتے ہیں۔ یہ تصویروں میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ کمیونیکیشن، کیٹس اور کٹنس ان کے ساتھ بھی کمیونیکیشن اسی طرح ضروری ہے جیسے انسانوں کے ساتھ کمیونیکیشن بہت زیادہ ضروری ہے۔ کمیونیکیشن کے ذریعے ہم اپنی کیٹ کو بہت زیادہ خوش رکھ سکتے ہیں، جیسے اس پیٹ اونر نے کیا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ ٹوائز ہیں جو ان کے اندر یوز ہوتے ہیں، وہ ٹوائز مختلف، جیسے یہ تصویروں میں آپ دیکھ سکتے ہیں اس طرح کے ٹوائز ہیں، بالز ہوتی ہیں، اس کے علاوہ سکریچنگ پول ہوتے ہیں، سکریچنگ سٹینڈ ہوتے ہیں، جن کے ذریعے کیٹ کو مکمل طور پہ خوش بھی رکھا جا سکتا ہے، صحت مند بھی رکھا جا سکتا ہے اور اس کی توجہ بھی ڈائیورٹ کی جا سکتی ہے۔ اس کے بعد آتا ہے ساتواں پوائنٹ، کیٹ نپ۔ کیٹ نپ ٹائپ آف پلانٹ، اٹ ہیز اے اسپیشل اسمیل۔ کیٹ نپ ایک خاص طرح کا پودوں سے ایکسٹریکٹ ایک پروڈکٹ ہے جس کی ایک خاص اسمیل ہوتی ہے۔ اگر کیٹس کو، کٹنز کو یہ یوز کیا جائے تو یہ ان کو اٹریکٹ کرتا ہے، ان کو کھیلنے میں ہیلپ کرتا ہے اور ان کو خوش کرنے میں ہیلپ کرتا ہے اور ان کی ٹریننگ کے اندر بہت زیادہ ہیلپ فل ہوتا ہے۔ یہ کیٹ نپ۔ نیو پیٹ انٹرو، جب بھی کوئی نیا پیٹ لیں پہلے والے پیٹ کے ساتھ انٹریکشن کرنے کے لیے اس کو ایک ٹائم چاہیے ہوتا ہے۔ کبھی بھی نیا پیٹ پرانے پیٹ کے ساتھ، گھر میں موجود آلریڈی جو پیٹ ہے اس کے ساتھ انٹریکشن ہونا اس کا بہت مشکل ہوتا ہے، تو اس کو انٹریکشن ہونے میں بڑا ٹائم لگتا ہے۔ تو نئے پیٹ کو نیو پیٹ کے ساتھ انٹروڈیوس کرنے سے پہلے سب سے پہلا جو پوائنٹ ہے وہ ہے ویکسینیشن۔ جب بھی آپ باہر سے کوئی پیٹ لے کے آئیں اس کو اپنے گھر میں رکھنے سے پہلے اس کی ویکسینیشن، ڈی ورمنگ کروا کے پھر اپنے پیٹ کے ساتھ دن میں کوئی 1 گھنٹہ، پھر دن میں 2 گھنٹے، دن میں 3 گھنٹے اس طریقے سے انٹریکشن کروائیں۔ کبھی بھی 24 گھنٹوں کے لیے اس کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، اور یہ جو ٹائم ہے یہ کم از کم 3 سے 5 دن کا ٹائم ہوتا ہے جس کے اندر ایڈجسٹمنٹ ہوتی ہے۔ ڈیلی کی بیس پہ اپنے پیٹ کے ساتھ آپ 15 منٹ لازمی دیں۔ وہ 15 منٹ آپ ویسے تو آپ نے دینے ہیں اس کو، 1 گھنٹہ 2 گھنٹے دینے ہیں کھانے کے لیے، باقی چیزوں کے لیے، لیکن کھیلنے کے لیے آپ نے 15 منٹ رکھنے ہیں۔ اب وہ کھیلنے کے لیے جو ان کے ٹوائز ریکمینڈڈ ہیں وہ آپ یوز کر سکتے ہیں۔ اور پلینگ از موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ فار میکنگ دا کیٹ ہیپی۔ تو ان پوائنٹس کو اگنور کیے بغیر، اگنور کر کے ہم کبھی بھی کیٹ کو ہیلدی، ہیپی نہیں رکھ سکتے۔ یہ اس طریقے سے پلینگ کروا رہے ہیں۔ سٹریس، کبھی بھی پیٹ کو سٹریس میں ہم خوش نہیں رکھ سکتے۔ سٹریس مینجمنٹ ایک بہت بڑی پوری ایک برانچ ہے پیٹ والی سائیڈ پہ، کہ جب بھی کسی پیٹ کو آپ نے رکھنا ہے تو پیٹ کی نیچر کے حساب سے آپ نے اس کے ساتھ چلنا ہے۔ اگر ہم نیچر کے حساب سے چلتے ہیں تو ہم اپنے پیٹس کو بہت زیادہ ہیلدی بھی رکھ سکتے ہیں، ہیپی بھی رکھ سکتے ہیں۔ یہ بہت شکریہ، آج کا یہ ٹاپک تھا، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمارے نمبر پہ رابطہ کریں یا ہمارے واٹس ایپ پہ رابطہ کریں یا نیٹ پہ لکھیں کالویٹ SMC پرائیویٹ لمیٹڈ، یا ہماری ویب سائٹ پہ جائیں kalvet.pk، یا ہمارا فیس بک کا پیج ہے facebook.com/kalvet.pk۔ بہت شکریہ۔